अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अल्लमल इंसान मा लम यअलम वस्सलातु वस्सलामु अला क़ासिमिल उलूम वल हिकम व अला आलिहि व सहबिहि सादातिल उरुब वल अजम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद। अन्नबिय्यु औला बिल मुअमिनीन मिन अनफुसिहिम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। व क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नमा अना क़ासिमुन वल्लाहु यअती। औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। तेरी निस्बत में संवारा मेरा अंदाज़ हयात। या रसूल अल्लाह, तेरी निस्बत में संवारा मेरा अंदाज़ हयात। मैं अगर तेरा न होता सभी दुनिया होता। हजार हजार आलम अदर इसका कि हर आन महबूबा। हजार हजार आलम अदर इसका कि हर आन महबूबा। लुगी लुगी क्रम शनसीब मेरा ईमान महबूबा। कायनात जुमला जर्रे कभी रोह न क्रीरब। कायनात जुमला जर्रे कभी रोह न क्रीरब। हर नफस असम परब तान कुर्बान महबूबा। अजल न करबद हरदम दरब इलम अशमार। विधि तकरार पड़े ताजीम दाहक बयान महबूबा। अल्लाह तबारक व तआला फी शान नबिय्यिना मुखबिरन व आमिरा। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। शौक़ मोहब्बत अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन अदद मा फी इल्मिल्लाहि सलातन दाइमतन बिदवामि मुल्किल्लाह। सलातन व सलामन अलैका या सय्यिदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यिदी या हबीब अल्लाह। महल जनाब उलमाए किराम मशाइख इज़ाम बिलखुसूस नदीन ननी मजलिस ख़ाइस तौक़ुला सुल्तानुल औलिया सुल्तानुल आरिफीन मुबारक से नव्वरल्लाहु मरक़दहु मुबारक व गुलिस्तान गुलिना देर ग्रानो कदरदान पीर तरीक़त रहबर शरीयत हज़रतुल अल्लामा मौलाना वली इब्न वली अहमद सईद उर्फ़ यारजान साहब दामत बरकातुहुम व फ़यूदातुहुम औंदहागे गुलिस्तान यौबन गुल देर ग्रानो कदरदान पीर तरीक़त रहबर शरीयत जनाब हज़रतुल अल्लामा मौलाना आशिक़ुल्लाह साहब दामत बरकातुहुम व फ़यूदातुहुम। महफिल के नाज़ उलमाए किराम मशाइख़ इज़ाम आओ दिल तरा उन्नतो डेरो इज्जतमंदो मुशरानो कशरानो अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। यकीनन बड़ी ननी मजलिस की दोनों ना अवल ज़दर तलक़ल ज़ौक़ और अवल शौक़ खबर को जिनन मुंगड़े साहिबान मुबारकान सर मिलो मुबारक से पैदा गुलिस्तान दा गुलना जमुन बाबाजी साहब दफाक़ कश्मीर आशिक़ रसूल मद्दाह मुस्तफ़ा हज़रत अलहाज मोहम्मद अमीन बाबाजी नव्वरल्लाहु मरक़दहु मुबारक दगे आस्थाने सरा दगे खानदान सरा योड़े पखवाने रूहानी ताल्लुक़ और निस्बत से मुबारक से वालिद मुहतरम मशहूर वो फ़कारी से मुबारक बांधे जमुन बाबाजी से खलीफा
او مبارک صاحب صرف د درې ورځو چې باباجي صاحب هلته تشریف وړلی قاری سرفراز صاحب دامت برکاتهم رحمت الله تعالی علیه ونور الله مرقده مبارک پورته د دغې بچي د پیدایش په خوشحالۍ کې چې کله وی هلته کېږي مبارک تشریف یوړی نو مبارک صاحب یې د درې ورځو والا بهر ته راوښته باباجي صاحب مبارک په خپله غېږه کې واغسته او د خپلې خولې لاړې مبارک یې ورله ورکړې چې کله یې واپس چې کوم دې کور ته دې مبارک بوتلل باباجي صاحب لږ وخت خاموش و او بیا یې وفرمایل چې قاري صاحب هغه ماشین بیا بهر ته راوباسه وی بیا یې لږ وخت په غېږ کې نیولی او بیا یې وله ورته چې دا کور ته بوځه لږ ټایم چې تېر شو وی بیا قاري صاحب مبارک ته وفرمایل چې دغه ماشین بیا راوباسه چې کله یې ورله وی مبارک صاحب بیا راوښته دغه عاشق صادق ته د هغه وخت نه د هغې مبارک او هغه نظر ته وګوره وی چې خپل والد محترم لی والا قاري صاحب مبارک لی والا زیری ورکړ چې قاري صاحب ستا دغه بچی به الله جل جلاله د زمانې لوی ولی الله جوړوي الحمدلله چې زموږ ملاقات سنن زما دا عقیده ده چې د رب العزال مذهب مشران ارواح زموږ د اسلاف ارواح به الله جل جلاله په قبرونو کې خوشحاله کړي رب العزال دې دا ګلستان دغسې تر و تازه لري او بیا موت چې راغون شوي دا یاد ساتئ عزتمندو دا دومره ښایسته دا رنګینۍ او دا خوشحالۍ دا دلته کې ناسته دا د لرې او نږدې نه راغلي دا تکلیفونه څه د دنیاوي اغراض او مقاصدو دپاره نه دي څه د دنیاوي د یو سیاسي پایې د جلسه او جلوس نه دی د دواړو جهانو د سردار آقای نامدار حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم مبارک خواهش قومین او محبت کی موږ نن راغون شوي نو زه به د دې مختصر خبرو آغاز د خپل نیکه عاشق مصطفی مداح مصطفی حضرت الحاج محمد امین باباجي نور الله مرقده د ډېرو مبارک اثارو نه وکړم ډېر مختصر خبرې کوم خو ستاسې پوره توجه غواړم ما مخکې جناب تیرې طریق حضرت بر شریعت